ये शख्स 82 साल की उम्र में यहाँ पर आपकी किस्तों के बिल को पे करने के लिए दिन रात मजदूरी कर रहा है। सिर्फ और सिर्फ जो कानून है वो इस गरीब आवाम के खिलाफ जो है एक्शन में आता है, बासर अफराद के खिलाफ कानून जो खामोश रहता है। बिल चारा वकम दसराय दे किरिया चारा वकम د ډوډۍ چاره وکم د غوړو چاره وکم مزدوري ستا ولې نسته دا د عیسی پاک حلاله مزدوري کوم دغه یو بیل 12,500 روپۍ راغلی دغه بیل ये बाबा बता रहे हैं कि घर का बिल जो है वो 12,500 रुपये आया है। जो गरीब आदमी है उसके खिलाफ तो पुलिस जो है बट भी चलाती है। دغه सरकार ته خواستې چې یو څه ارزاني پر دغه غریبانو جوړه کړي ډېر درپدرې ده ډېر سره ستړي یې अस्सलाम वालेकुम क्वेटा वॉइस के साथ मैं मनामत खैर उस वक्त क्वेटा के ज़रबून शाहरा पर मौजूद हूँ। मुल्क में मौजूदा महंगाई की लहर ने हर तबका फ़िक्र के लोगों को परेशान करके रख दिया है, मगर माशरे में अगर आप मुस्बत पहलू देखना चाहते हैं वो ये शख्स बाबा जो बैठे हुए इस वक्त हमारे साथ 82 साल की उम्र में मेहनत मजदूरी कर रहा है। दूसरी जानिब आप देखेंगे सड़कों पर पथारों पर चाहे वो गुर्बत के शक्ल में हो, पेशावर भिखारी हो, भीख वगैरह मांगते हैं, मगर ऐसी मिसालें हमारे साथ बहुत कम देखने को मिलती है। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई से हर तबका फ़िक्र इस वक्त मुतासिर हुआ है। एक तरफ ओवर बिलिंग स्टार्ट में इस तरह के जो लोग हैं वो गुजारा कैसे करते हैं, महंगाई तो बढ़ गई है। ये जो 80 साल 82 साल शख्स है ये अपने घर का रोज़मर्रा रूटीन किस तरह चलाते हैं। ये प्लास्टिक के लोटे सुबह कितने बजे निकलते, डेली रूटीन क्या है, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अच्छा आप डेर मना न वक्त रहा बोलू लश जान रहा मारिफी के زمانم اجا عبدالمنان اجا عبدالمنان لش دا راته وایي دا کار د کم وخت څخه کوي، دا وخت عمر څو دی؟ دا کار یو 2 کاله کېږي چې کوم یې دا 2 کاله کېږي چې دا کار کوم، خو اوس ډېر څو خلکو ډېر دا کار باندې څوک یا رشخند وي یا مطلب ګټه ځینې پورته کوي یا ګټه چې پورته کوي خو خیر کوره ودانې خو زما زامن در ما ډېر ضعیفه دي، در ما ډېر کمزوري دي چې دوی دا خوارۍ ته زه درولی یم، دوی نه یم درولی، زه د یو اصحابي زوی سره ناست یم، دوی در ما ډېر غریبان دي. دغه یو بیل لږ دا راته ووایه په ملک کې ګراني ده، د کور ګزاره څنګه کوي، د ورځې څو روپۍ ګټئ؟ دغه یو بیل 12,500 روپۍ راغلی دغه بیل ये बाबा बता रहे हैं कि घर का बिल जो है वो 12,500 रुपये आया है। دا څنګه پرې کوي، څنګه د پیسې سره برابر؟ 12,500 دا بیل راغلی دی، ستا زر خلاصو 12,500 روپۍ. زه اوس د دغه بیل چاره وکم، د سرای د کریا چاره وکم، د ډوډۍ چاره وکم، د غوړو چاره وکم. هغه چې خو موږ پېژنو لانه چې ګرانې دي که ارزانه دي نه، موږ دا دغه سرکار ته خواستئ چې یو څه ارزاني پر دغه غریبانو جوړه کړي، ډېر درپدرې ده ډېر سره ستړي یې چې 2,000 پیدا کم 2,000 پیدا کم زما د غریب کور خرڅ نه پکېږي، نو بیا په موږ څه وکړو؟ سهار څو بجې راوځي او څو بجې کور ته ځي؟ بس نو دغه ټیم یې نه دی معلوم، خو دلته سره په پښو سره ضعیفه یم چې یو نه کوي خو نکاح چې راوځم بیا نو د شپې 12 بجې 1 بجې 2 بجې ته لا زه کور ته ځان نه شم رسوی. په 100 روپۍ ورکوم. په دې کې څو روپۍ ګټئ؟ 25 روپۍ. 25 روپۍ پاکه لالې ګټئ؟ پاکه لالې چې دا ټوله ښار د بیکاره خلکو څخه مې دا خواهش دی چې دغه کچرو باندې دوی د خپل کالي نه بې لمانځه کوي، پر دغه غلاو پر ناروا باندې بله ورځ زما څخه 200 روپۍ یو ظالم یوړلې. ټوله ته ور معلوم دي چې دا د کریا خلک دي، پر دغو دې یو څه رحم و شفقت وکړي، پر سرکار به الله رحم و شفقت وکړي. دا بیل ورکولی سي؟ نه سم ورکولی، په وله نه سم ورکولی چې یو څوک یو د خدای مال رانه کړي، یو شی رانه کړي. پر ما ګر شیان غمیدلی دي، ګر کار مې د لاسه وتلی. ये शहर इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि 82 साल बूढ़ा शख्स घर से सुबह 12 बजे निकलते हैं, रात 12 बजे दोबारा घर को जाते हैं, 12 घंटे तवील मुसाफत के बाद ये दिन को 1000 से 800 रुपये कमाते हैं। बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो इनको लूटते हैं। इन्होंने बात की यहाँ पर कि अगले दिन 2700 रुपये किसी शख्स ने इसके साथ मेरे ख्याल में जेब का तरह समझे, चोर समझे, राजन समझे, उन्होंने डकैती की वारदात करके इनको लूटा है। दूसरी जानब ये केस्को का बिल आया है, केस्को तो आम गरीब आवाम के पीछे पड़ा हुआ है। ये 82 साल शख्स जो है केस्को का कर्जदार है, केस्को इससे पैसे डिमांड कर रहा है, मगर इस ऐवान में बैठे जो जिनकी 12 की लिस्ट आई है, जो यहाँ का हिस्सा रहे ऐवान के, जो MPs रहे, जिनके पीछे बकायजात है,
नादहिंदगान वो है जो असर रसूख रखने वाले हैं, लाखों रुपए रहते हैं उनके। पुलिस का बट हमेशा जो है एक आम गरीब आदमी पर चलता है, किसी MPA किसी बासर शख्स पर नहीं चलता। खुदारा आज जो केस्को ने स्टेटमेंट जारी किया है कमिश्नर क्वेटा डिवीज़न ने कि 50 करोड़ रुपए जो है वो उन्होंने रिकवरी की है। आया ये गरीब आवाम से की गई है? सिर्फ और सिर्फ गरीबों से ये लूटा गया है? ये तो लूट मार के बाजार गर्म किया हुआ इन्होंने। इस तरह के जो लोग हैं जो ऐसे वाहनों में बैठे हुए थे जिनके नाम आया केस्को ने अब तक ये खबर जारी की है जो बासर अफराद है जो इस वक्त बड़े बड़े वाहनों में बैठे हुए उनसे भी रिकवरी कर ली है। खुदारा आम गरीब आवाम को तंग ना करे। ये शख्स 82 साल की उम्र में यहाँ पर आपके केस्को के बिल को पे करने के लिए दिन रात मजदूरी कर रहा है। सिर्फ और सिर्फ जो कानून है वो इस गरीब आवाम के खिलाफ जो है एक्शन में आता है। बासर अफराद के खिलाफ कानून से खामोश रहता है। अब तक के लिए क्वेटा वॉइस से मनान मंदुखिल को दीजिए इजाज़त। तब तक के लिए क्वेटा वॉइस देखते रहे।